बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन, दुनिया में अपनी सखावत की वजह से पहचान बनाने वाले बहुत ही कम होते हैं, लेकिन तारीख में एक ऐसी शख्सियत भी मौजूद है जिसकी सखावत की मिसाल आज भी लोग अपनी ज़ुबान ज़द पर रखते हैं। नाज़रीन, अरब में इस्लाम से पहले जहाँ हर तरफ बुराइयाँ ही बुराइयाँ थीं, वहाँ एक शख्स हातम ताई भी था। नाज़रीन, हातम ताई पर बहुत सी फिल्में और ड्रामास बनाए गए हैं, लेकिन ये कोई अफसानवी किरदार नहीं बल्कि एक हकीकी तारीखी शख्सियत है जो 6ठी सदी ईस्वी में यमन के एक कबीले से था। हातिम ताई का पूरा नाम हातिम बिन अब्दुल्ला बिन साद बिन अख्जमत ताई था। हातिम ताई की वालदा बहुत ही दौलतमंद और सखी खातून थी। नाज़रीन, हातिम ताई बहुत ही नेक दिल और इसकी सखावत ज़रबुल मिसल थी। इब्नुल अरबी के मुताबिक हातिम ताई हर मैदान में कामयाब होता। जब वो जंग करता तो वो गालिब आ जाता और जब वो मुकाबला करता तो सबकत ले जाता। जब माह रजब का चांद नज़र आता तो हातिम ताई 10-10 ऊँट ज़िबा करता और लोगों को खाना खिलाता। लोग इसके पास जमा हो जाया करते थे। नाज़रीन, हातिम ताई की 2 बीवियाँ थीं जिनसे 3 बच्चे, 2 बेटे अब्दुल्ला, अदी और एक बेटी सफ़ाना थी। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जब कबीला ताई के असीरों को बुलाया गया तो इन असीरों में से एक औरत ने पैगंबर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से कह दें कि हमको परेशान ना करें और हमारे साथ नेक सलूक करें, इसलिए कि मैं अपने कबीले के सरदार की बेटी हूँ और मेरा बाप वो है जो अहदो पैमान में वफादारी से काम लेता है, असीरों को आज़ाद और भूखों को खाना खिलाता है, सलाम में पहल करता है और किसी ज़रूरतमंद को अपने दरवाजे से कभी वापस नहीं करता, यानी मैं हातिम ताई की बेटी हूँ। इस पर पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ये सिफ़ात जो तुमने बयान की हैं ये एक हकीकी मोमिन की निशानियाँ हैं। अगर तुम्हारा बाप मुसलमान होता तो मैं इसके लिए दुआए रहमत ज़रूर करता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसको छोड़ दिया जाए और कोई इसे परेशान ना करे, क्योंकि इसका बाप वो शख्स था जो अखलाक के आला दर्जे पर फाइज था और खुदा अच्छे अखलाक वालों को बहुत पसंद करता है। नाज़रीन, हातिम ताई की बेटी के साथ अच्छा सलूक करने का ये असर हुआ कि इसने और इसके भाई अदी ने इस्लाम कबूल कर लिया। नाज़रीन, वैसे तो हातिम ताई की सखावत के बहुत से वाक़यात हैं, लेकिन यहाँ हम आपको हातिम की सखावत के चंद वाक़यात बयान करेंगे। नाज़रीन, हातिम ताई की सखावत का एक वाक़या कुछ इस तरह बयान किया जाता है कि यमन का बादशाह बहुत ही नेक दिल, सखावत पसंद और रया पर रहमो करम करने वाला था, लेकिन उसमें एक बुराई थी जिसे वो चाहकर भी ख़त्म नहीं कर पा रहा था। वो ये थी कि हातिम ताई से हसद करता था। वो समझता था कि वो हातिम ताई के आगे कुछ भी नहीं। वक्त गुजरने के साथ साथ इसका हसद भी बढ़ता गया और लोगों को भी इस बात का मालूम होने लगा कि बादशाह हातिम ताई से हसद करता है। बादशाह कहता है कि मैं हातिम ताई से ज़्यादा सखी हूँ, क्योंकि मैं बादशाह हूँ और मेरे पास मालो दौलत भी है, और मालो दौलत के बगैर कोई कैसे सखावत कर सकता है। बादशाह अक्सर नफरत से कहा करता कि खाली जेब सखावत नहीं होती। एक दफ़ा बादशाह अपनी सखावत का मुजाहरा करने के लिए बहुत बड़े जश्न का एहतमाम करता है। बादशाह ने इस जश्न में मौजूद हर खासो आम, फ़कीर व गरीब को मालो दौलत और इनामो कराम से नवाजा। नाज़रीन, ये बादशाह वाकई में सखावत पसंद था। ऐसा नहीं कि वो सिर्फ दिखावे के लिए ये सब कुछ करता था, लेकिन उसने इस जश्न में इतनी दरियादिली दिखाई कि सब हैरान हो गए। नाज़रीन, जश्न में मौजूद चंद लोग ये जानते थे कि बादशाह हातिम ताई से हसद करता है, इसलिए उन्होंने जानबूझकर हातिम ताई की सखावत का जिक्र शुरू कर दिया। बादशाह ये सुनकर चिढ़ गया और बादशाह सोचने लगा कि जब तक हातिम ताई जिंदा है उस वक्त तक मेरी सखावत की शोहरत नहीं हो सकती। चुनाचा बादशाह ने हातिम ताई के कत्ल का इरादा कर लिया और फिर इसने अपने एक सिपाही को इस काम के लिए आमादा किया। बादशाह ने उस सिपाही से कहा, अगर तुम हातिम ताई का सर काट कर ले आओगे तो मैं तुम्हें बेशुमार इनामों कराम से नवाजूंगा। वो सिपाही भी इस काम के लिए राजी हो गया और अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गया। अभी वो उस कबीले में पहुंचा ही था कि वहां उसे एक शख्स मिला जो बहुत ही नेक दिल और मिलनसार था। उस आदमी ने पूछा कि आप कौन हैं और कहाँ का इरादा है।
اس پر سپاہی نے کہا میں یمن سے آیا ہوں اور آج رات اسی بستی میں گزاروں گا اور پھر آگے نکل جاؤں گا۔ اس پر اس آدمی نے کہا میرا گھر بھی اسی بستی میں ہے، اگر آپ مجھے شرف میزبانی بخشیں تو مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ سپاہی نے اس کی دعوت قبول کر لی اور سوچا کہ شاید اس سے حاتم طائی کی کچھ معلومات حاصل کر سکے۔ جب وہ گھر پہنچے تو اس آدمی نے سپاہی کی خوب آؤ بھگت کی اور صبح بھی پرتکلف ناشتہ کروایا، اور اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود اس شخص نے سپاہی سے معذرت کی کہ وہ اس کی اچھے سے خدمت نہیں کر سکا۔ سپاہی اس شخص کی سخاوت سے بہت متاثر ہوا۔ سپاہی نے جب جانے کی اجازت مانگی تو آدمی نے کہا کچھ دیر اور ٹھہر جائیے۔ اس پر سپاہی نے کہا ابھی مجھے بہت ضروری کام ہے، پھر کبھی صحیح۔ اس پر آدمی نے کہا آپ کس کام آئے ہیں؟ مجھے بتائیے، شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ سپاہی نے کہا نہیں، یہ ایک راز ہے۔ سپاہی کی بات سن کر وہ آدمی کہنے لگا آپ بے فکر ہو جائیے، آپ کا راز راز ہی رہے گا۔ اگر میں آپ کی کچھ مدد کر سکا تو مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ آدمی کے بار بار اصرار پر سپاہی نے اس آدمی کو بادشاہ کی حاتم طائی سے حسد سے لے کر قتل تک ساری بات بتا دی۔ وہ آدمی سپاہی کی بات پر مسکرایا اور اپنی تلوار لا کر سپاہی کو دی اور اپنا سر اس کے آگے کیا۔ سپاہی نے پوچھا تم مجھے اپنی تلوار کیوں دے رہے ہو اور اپنا سر میرے آگے کیوں جھکا رہے ہو؟ آدمی نے بتایا کہ میں ہی حاتم طائی ہوں، اور اگر تمہیں اپنے بادشاہ کے لیے میرا سر ہی چاہیے تھا تو یہ لو، میرا سر قلم کر لو اور تھوڑا جلدی کرو، ایسا نہ ہو کہ میرے گھر والے آ جائیں اور پھر شور مچائیں۔ تم اپنا کام پورا کرو اور یہاں سے چلے جاؤ۔ سپاہی حاتم کی اس ادا پر شرمندہ ہوا کہ وہ کیسے ایسے شخص کو قتل کر سکتا ہے جس نے اس کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا ہو۔ سپاہی نے حاتم طائی سے معافی مانگی اور واپس بادشاہ کے پاس چلا گیا۔ بادشاہ نے جب اسے خالی ہاتھ دیکھا تو اس سے پوچھا کہ تم ناکام کیوں لوٹے ہو؟ سپاہی نے کہا بادشاہ سلامت، آپ مجھے میری اس ناکامی پر سر قلم کرنے کا حق رکھتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ بادشاہ نے اسے بولنے کی اجازت دے دی۔ سپاہی نے اپنا اور حاتم طائی کی ملاقات کا سارا واقعہ بادشاہ کو کہہ سنایا اور کہنے لگا کیا میں ایسے شخص کو قتل کر سکتا تھا جس نے سب کچھ جاننے کے باوجود اپنا سر میرے آگے پیش کیا ہو؟ یہ سن کر بادشاہ سمجھ گیا کہ حاتم کی سخاوت کی لوگ تعریف کیوں کرتے ہیں، اور یہ پہلی بار تھی جب بادشاہ کو حاتم سے ذرا بھی حسد محسوس نہ ہوا۔ بادشاہ نے سپاہی کی ناکامی کے باوجود اسے بے شمار دولت سے نوازا۔ ناظرین، حاتم طائی کی سخاوت کا ایک اور مشہور واقعہ یہ بھی ہے کہ ایک دفعہ کسی شخص نے حاتم طائی سے پوچھا کیا تم نے کبھی اپنے سے بڑا سخی دیکھا ہے؟ تو حاتم کہنے لگا عرب کا ہر بدو میرے سے بڑا سخی ہے، مجھے تو اللہ نے بے شمار رزق دیا ہے تو میری سخاوت مشہور ہو گئی ہے۔ پھر حاتم طائی نے اس شخص کو اپنے ساتھ پیش آنے والا ایک واقعہ سنایا۔ حاتم نے بتایا کہ میں ایک دفعہ ایک سفر میں تھا تو میں ایک بدو کے ہاں ٹھہرا، میرے ساتھ اور بھی بہت سے لوگ تھے۔ رات ہوئی تو اس نے مجھے کھانے میں سیری کا گوشت دیا۔ مجھے سیری کا گوشت بہت پسند تھا۔ جب میں نے کھایا تو وہ بڑا مزے کا تھا، تو میں کہنے لگا یہ تو بڑا مزے کا پکا ہوا ہے۔ تو وہ بدو مجھے گوشت لا کر دیتا رہا اور میں کھاتا رہا۔ جب صبح اٹھا تو میں نے دیکھا اس نے اپنی ساری بکریاں جو کہ 100 کے قریب تھیں ذبح کر کے ان کی سیری پکائی ہوئی تھی۔ حاتم کہنے لگا یہ تم نے کیا کیا؟ اس پر بدو کہنے لگا مہمان کی خواہش پوری نہ کرنا تو بڑی کنجوسی اور بخل کی بات ہے۔ حاتم نے بدو سے پوچھا ان بکریوں کے علاوہ کوئی اور جائیداد ہے تمہاری؟ تو بدو کہنے لگا نہیں، بس یہ بکریاں ہی میری کل جائیداد تھیں۔ حاتم نے کہا اب تمہارا کیا بنے گا؟ اس پر بدو نے کہا میرا جو ہوگا وہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ ناظرین، حاتم نے اس بدو سے خوش ہو کر اسے اس کی بکریوں کی تعداد کے برابر اونٹ دیے۔ ناظرین، حاتم طائی کی سخاوت کے اور بھی بہت سے مشہور قصے اور واقعات ہیں، لیکن آج کی ویڈیو کے لیے بس اتنا ہی۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ساتھ ہی چینل سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ اللہ حافظ۔